अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालैहि वसल्लम पर और उनके अहले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अबुल जिन का वाक़िया। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, जिन्नातों के बीच में आने वाले पैगम्बर, जिन्नातों के बीच में आने वाले रसूल का वाक़िया, जिसे सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको बहुत सारी मालूमात भी हासिल होगी। तो मेरी आपसे मौतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। सूरह अल-अनाम आयत नंबर 130। तर्जुमा: ऐ जिन्नों और इंसानों की जमातों, क्या तुम्हारे पास तुम्ही में से रसूल नहीं आए थे जो तुम्हें मेरे अहकाम सुनाते थे और तुम्हें डराते भी थे उस दिन की मुलाकात से। नाज़रीन मोहतरम, ये आयत इस बात की वाज़ेह दलील है कि जिस तरह बनी और इंसान में पैगंबर मबऊस फरमाए गए, उसी तरह कौम जिन्नात में भी उन्हीं में से नबी भेजे गए थे। जिन्नात को आग के शोलों से पैदा किया गया है। जिन्नात इल्म अदराक और सही और गलत में फ़र्क करने की सलाहियतें रखते हैं। जिन्नातों को भी इंसानों की ही तरह अहकाम और कई फ़राइज़ दिए गए हैं और जिन्नात एक ख़ास शरीयत पर ही चलते हैं। इंसानों की ही तरह ही उनका भी जज़ा और सज़ा, हिसाब व किताब भी होना है। और जिन्नातों में भी एक गिरोह मोमिन और दूसरा गिरोह काफिर है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 40,000 साल कब्ल अबुल जिन्नात समून को पैदा फरमाया गया। समूम तमाम जिन्नातों का बाप भी कहलाया। अल्लाह ने समूम को आग के शोलों से ही पैदा फरमाया था, जबकि कई उलमाए कराम ने यह भी लिखा कि सबसे पहले जिन का नाम मारिश था। जब उसे पैदा फरमाया गया तो अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, ऐ अबुल जिन, क्या तेरी कोई आरजू है? तो उसने कहा, ऐ परवरदिगार, मेरी तमन्ना ये है कि हम सबको देख सकें, लेकिन हमें कोई भी ना देखे, और मेरी नस्ल के हर जिन्नात हमेशा जवान ही रहें। और अल्लाह तबारक व ताला ने उसकी ये तमन्ना पूरी भी फरमा दी। लिहाजा जिन्नात हर तरह की हर किस्म की मखलूक को देख लेते हैं, लेकिन उनकी दुआ के मुताबिक अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें ऐसी कुदरत कामिला से ऐसी ताकत दी है कि उन्हें कोई भी नहीं देख सकता है, और जब वो मरते हैं तो ज़मीन में ही गायब हो जाते हैं। और जिन्नातों में जो बूढ़ा होता है वो भी जवान होकर ही मरता है, यानी जिन्नातों को बच्चे की तरह कम उम्री में लौटा दिया जाता है। फिर अल्लाह तबारक व ताला ने उस जिन्नात की बीवी मरजा को पैदा फरमा दिया, और फिर इन्हीं दोनों के ताल्लुक से एक लड़का और एक लड़की पैदा हुई। कुछ अरसा बाद उनके भी लड़के और उनकी भी लड़कियां हो गई, और इस तरह जिन्नातों की भी तादाद दिन ब दिन बढ़ती ही चली गई। और उसके बाद ये जिन्नातों की कौम, इनकी तादाद 70,000 के करीब जा पहुंची। लिहाजा उसके बाद अल्लाह तबारक व ताला ने इन सब पर कानून नाफिज कर दिया, और उसके बाद यही जिन्नाती कौम जोड़ों, खानदानों और कबीलों की शक्ल में जिंदगी बसर करने लगे, रहने लगे। जब इन जिन्नातों की नस्ल में इजाफा हुआ तो अल्लाह तबारक व ताला ने इन्हें रुतबों के हिसाब से ज़मीन, हवा और पानी में आबाद कर दिया। जब वो ज़मीन में आबाद हुए तो एक मुद्दत दराज तक वो अल्लाह तबारक व ताला की इबादत करते रहे, लेकिन इबादत में मशगूल रहने के बाद कुछ वक्त गुजरने के बाद उन्होंने अल्लाह तबारक व ताला की नाफरमानी भी शुरू कर दी और ज़मीन पर खून खराबा और फसाद बर्पा करने लगे। इन्हीं जिन्नातों का एक बादशाह था जिसका नाम यूसुफ था। अल्लाह तबारक व ताला ने यूसुफ जिन को नबूवत के ओहदे पर फाइज कर दिया ताकि कौम जिन्नात को इनके ज़रिए से हिदायत मिल सके, और यही जिन्नातों की कौम में भेजे गए पहले नबी भी थे। जब उन्होंने अपनी कौम को यानी जिन्नातों को दावत हक दिया, सही रास्ता बताया, सही रहनुमाई करने की कोशिश की, तो जिन्नातों ने उन्हें भी कत्ल कर डाला। लिहाजा फिर अल्लाह तबारक व ताला ने बतौर सज़ा दूसरे आसमान के फरिश्तों का एक लश्कर इन्हीं जिन्नातों की तरफ भेज दिया, और उस लश्कर का नाम भी लश्कर जिन था। और नाज़रीन मोहतरम, आपको जानकर हैरानी होगी कि इस लश्कर में इबलीस भी था, जो 4,000 जिन्नातों का सरदार भी बन चुका था। चुनांचे उसके बाद फरिश्तों का और जिन्नातों का ये लश्कर आसमान से उतरा और रुए ज़मीन के तमाम तर जिन्नातों को निकाल दिया, और उन्हें फिर ज़मीन से जिला वतन भी कर दिया। उसके बाद उनको दरियाओं, जजीरों में भगा दिया गया। जबकि कुछ मुफक्किरीन जो हैं वो यूसुफ जिन को नबी नहीं मानते हैं,
بلکہ صرف وہ جناتوں کا بادشاہ ہی انہیں قرار دیتے ہیں۔ ان کے نزدیک اللہ تبارک و تعالیٰ نے جناتوں میں پہلے جن پیغمبر حضرت عامر بن عمیر بن حجان کو جناتوں کی ہدایت کے لیے بھیجا تھا۔ یہ جناتی پیغمبر تھے، لیکن کچھ ہی عرصے میں جناتوں نے انہیں بھی شہید کر دیا تھا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے دوسرے جن پیغمبر کو بھیجا جن کا نام صائب بن مالک بن الحجان تھا۔ ان کو بھی جنات کی ہدایت کے لیے ہی بھیجا گیا تھا، لیکن ان کو بھی جناتوں نے ہی شہید کر ڈالا تھا۔ اور ناظرین محترم، یہ جو سلسلہ چلا یہ 800 سالوں تک اسی طرح جاری رہا۔ ان میں بنیکا، چلپانیس، جان اور کئی جن پیغمبر بھی مبعوث فرمائے گئے، لیکن اس دوران انہوں نے یعنی جنات کی قوم نے 800 سے زیادہ پیغمبروں کو شہید کر دیا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم جنات پر بھی عذاب نازل فرما دیا، اور جب ان پر قہر نازل ہوا تو زمین کا ایک بڑا حصہ ان سے صاف کر دیا گیا، اور انہی جناتوں میں سے چند جو اطاعت گزار جنات تھے وہ بچ گئے، جو غاروں، سمندروں اور پہاڑوں میں چلے گئے۔ لہٰذا جناتوں پر ایک لشکر بھیجا گیا جن کا سردار عزازیل یعنی کہ ابلیس تھا۔ انہوں نے ہی جناتوں کو روئے زمین سے بھگا دیا۔ جناتوں سے جنگ کے بعد عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے التجا کی کہ اسے زمین پر ہی رہنے دیا جائے، لہٰذا عزازیل یہاں پر آباد بھی ہو گیا، اور اس کے بعد عزازیل کی نسل بھی خوب پھلی پھولی۔ اس کی کثرت عبادت کی وجہ سے اسے 7 آسمان اور جنت تک میں جانے کی اجازت مل گئی تھی، لیکن اس کے بعد ابلیس نے روئے زمین کے جناتوں کو اپنے ساتھ ملانا بھی شروع کر دیا، اور جنات کے 4 قبیلوں نے ابلیس کے ہاتھوں پر بیعت تک کر لی تھی، جن کا نام خند، دام، ممتاز اور مرامس تھا، جبکہ جناتوں کے 2 قبیلوں نے ابلیس کے راستے پر چلنے سے انکار کر دیا، اور ان قبیلوں کا نام بسم اللہ اور زعفر تھا۔ جبکہ کچھ مورخین نے یہ بھی لکھا ہے کہ عزازیل بھی جنات کے ہی قبیلے سے تعلق رکھتا تھا۔ اس نے جنات کے ہی ایک قبیلے بلو جان کی ایک لڑکی سے شادی کر لی، اور اللہ تعالیٰ نے عزازیل کو ہزاروں بیٹوں ہزاروں بیٹیوں سے نواز دیا تھا۔ جب سارے سرکش جناتوں کو پوری طرح سے ختم کر دیا گیا تو وہ وقت ہی حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کا وقت تھا۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ میں زمین میں اپنا ایک خلیفہ بنانے والا ہوں جو انسان ہوگا۔ اور پھر حضرت آدم علیہ السلام کے اس دنیا میں تشریف لانے کے بعد جناتوں میں کوئی بھی نبی نہیں بھیجے گئے۔ اس زمانے میں پھر جناتوں کو انہی پیغمبروں کی پیروی کا حکم تھا جو انسانوں کے درمیان مبعوث فرمائے گئے تھے، لیکن جناتوں کی شر انگیزی اور فساد بڑھتا ہی چلا جا رہا تھا، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلیل القدر پیغمبر حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں انہوں نے ہی ان پر قابو پایا، اور انہیں یعنی جناتوں کو دوبارہ ویرانیہ اور پہاڑ میں جانے کا حکم دے دیا۔ ناظرین محترم، یہی تھے ابو الجن اور جناتوں کے بیچ میں بھیجے گئے پیغمبر۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ فی الحال ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔